मिलाते हुए आज इस महफिल में हम और आप सब शरीक हैं। बहुत मुबारकबाद पेश करता हूं जनाब अलहाज मोहम्मद आमिर फयाजी साहब को कि इन्होंने ये एक नहीं बल्कि ऐसी हजारों महफिलें माशाल्लाह उन महफिलों को सजाने में और जिस एतबार से ये सजाते हैं माशाल्लाह महफिलों का रंग ही और होता है। आज की इस महफिल में मैं वो रंग देख रहा हूँ। बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ आमिर फयाजी साहब की जानिब से, कमेटी की जानिब से और अपनी जानिब से चेयरमैन यार भाई हाजी अब्दुल रऊफ साहब को कि जिन्होंने एक बार फिर ये मौका मरहमत फरमाया कि रबीउस्सानी में अभी हम दाखिल भी ना हुए मगर अल्हम्दुलिल्लाह गौसो ख्वाजा के नारे लग रहे हैं। सुभान अल्लाह। भाई महमूदुल हसन अशरफी ने हाथ उठा दिए, आप भी हाथ उठा के नारे का जवाब दें। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, अल्लाह मोहम्मद चार यार, हाजी ख्वाजा कुतुब फरीद, हक फरीद या फरीद। माशाल्लाह जब नजर महवे दीद होती है हक फरीद होती है और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हो रही है। मैंने अपने अवान से जनाबे अरशद हुसैन चिश्ती साहब को दावत देनी है पीर साहब कुबला की इजाजत से। बस एक बंद आप समाप्त कर लें, रिफत अर्श भी जिस दर की तमन्ना ये हो। मैं कभी नहीं चाहता कि मैं बेशकीमत अशार पढूं और वो जाया हो जाए, क्योंकि मैं कीमती लोगों के बीच में हूं। तो इसलिए अगर जिस जिसको मेरी किस किस को आवाज आ रही है मेरी मुझे जरा बता देना, आप सबको आ रही है तो आप तवज्जो से ये बंद सुनिएगा। जो आगे बैठ रहे हैं वो भी मेरा साथ दें, जो पीछे, क्योंकि अवामी महफिल है ना, इज्तिमा के कुछ तकाजे होते हैं आमिर भाई, और वो तकाजे माशाल्लाह आपने ऐसी महफिल सजाई आज पूरे हो रहे हैं। पूरी पूरा इज्तिमा माशाल्लाह आपके साथ इस महफिल में मुझे पूरे जज्बे से नजर आ रहा है। रिफत अर्श भी जिस दर की तमन्नाई हो, काश हासिल मुझे उस दर की जबी साई हो। मैं मदार आते दुनिया का तो कायल ही नहीं, अरे बात तब है कि मदीने में पजीराई हो, बात तब है कि मदीने में पजीराई हो। मोहम्मद अरशद हुसैन चिश्ती तशरीफ लाएं और नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल करें। अस्सलामु अलैकुम हाजिरीन महफिल, बेपाया करम एहसान हज़रत क़िबला पीर क़ुतुबुद्दीन नदवी साहब का दामत बरकातुहुम अलालिया के साला साल की तरह मिसाल भी हज़रत ने मुझे ये शर्फ अता किया कि आज की इस महफिल में आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में अपनी अकीदत नज़र करने की सआदत हासिल करूँगा। मोहब्बत के साथ एक बार मेरे साथ मिलकर तमाम हज़रात सरकार की बारगाह में निदाया दुरूद पाक पेश फरमा लीजिए। सल्लल्लाहु अलैका या या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। करम करम जबाल नबी का शरीक होता है, लाख बिगड़ा हुआ काम ठीक होता है। दुरूद आले मोहम्मद की ये फजीलत है कि ला शरीक भी इसमें शरीक होता है। हर रोज शबे तन्हाई में फुरकत का जुनून तड़पाता है, दिल मजबूरी पर रोता है कि जब याद मदीना आता है।
मदीना याद आता आता मदीना याद आता आता मदीना याद आता है दरे यकदस पे हाले दिल सुनाना याद आता है मदीना याद आता आता मदीना याद आता आता मदीना याद आता है मदीने में जो गुजरा वो जमाना याद आता है मदीना याद आता आता मदीना याद आता है खुदा के नूर के जलवे जो देखे मैंने तबा में खुदा के नूर के जलवे जो देखे मैंने तबा में मुझे रह रह के वो मंजर सुहाना याद आता है मदीना याद आता आता मदीना याद आता आता मदीना याद आता है रसूल अल्लाह رسول اللہ کے دربار میں عشق و محبت سے وہ میرا روز و شب کا جانا آنا یاد آتا ہے مدینہ یاد آتا آتا مدینہ یاد آتا آتا مدینہ یاد آتا ہے ایک خوبصورت کلام کی چند اشعار سماعت فرما لیجیے کہ خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے ارے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے تم میرے عیبوں پہ ڈال کر پردہ ارے مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے مجھ کو اچھوں میں ڈال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے ان کی رحمت نہیں
फकत हम पर उनकी रहमत नहीं फकत हम पर अरे गैर का भी ख्याल रखा है गैर का भी ख्याल रखा है मुस्तफा ने संभाल रखा है और जो फकीरान शाह बतहा है जो फकीरान शाह बतहा है जो फकीरान शाह बतहा है अरे उनकी गुदड़ी में लाल रखा है उनकी गुदड़ी में लाल रखा है उनकी गुदड़ी में लाल रखा है मुस्तफा ने संभाल रखा है तो मुस्तफा की शबी हुसैन हसन मुस्तफा की शबी हुसैन हसन मुस्तफा की शबी हुसैन हसन अरे नाम पर्दे में आल रखा है नाम पर्दे में आल रखा है नाम पर्दे में आल रखा है तो तेरा एजाज कब का मर जाता तेरा एजाज कब का मर जाता तेरा एजाज कब का मर जाता अरे तेरे टुकड़ों ने पाल रखा है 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 मुस्तफा ने संभाल रखा माशाल्लाह बारगाह रिसालत में नजराना अकीदत अरशद हुसैन चिश्ती पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे और एक बहुत अजीज पुराने दोस्त जो इस इंतजामिया का हिस्सा हैं बड़ा खास भाई मोहम्मद रिजवान साहब उनसे मेरी मुलाकात हो गई आज वो भी बहुत बड़ी महफिल सजाते थे रिजवान सोसाइटी में और बहुत फकीदुल मिसाल जिया भाई बड़ी फकीदुल मिसाल महफिल सजाते थे और मैं दो बरस उस महफिल में जाता रहा आज मैंने उन्हें कम से कम 8-10 साल के बाद देखा माशाल्लाह अल्लाह ताला जिया भाई को भी सलामत रखे और ये जो जितने माशाल्लाह इनके चेहरों पर दस्तार देखें और इनके एक जैसे मलबूसात देखें ये सरकार की आमद के जश्न की अलामतें हैं कि हुजूर हमारी ईद जैसे भी गुजरे जब ईद मिलादुन नबी आएगी तो हम तैयार नजर आएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह वही अंदाज हमें यहाँ पे नजर आ रहा है ये मेरे भाई जाने में जिक्र कर रहा था जिया भाई का इन्होंने बड़ी सरकार के जिक्र की महफिल की खिदमतें की हैं बड़े जज्बे से ये महफिल सजाते थे और बहुत जिस तरह अलहाज मोहम्मद आमिर फयाजी साहब से मैंने अर्ज़ किया कि इनकी महफिलें हम कभी नहीं भूल सकते माशाल्लाह बहुत खूबसूरत उस दौर में भी अल्लाह ताला ये मुंतजमीन सारे इनका ये जो आज महफिल सजाना है ये अपनी बारगाह में मंजूर कबूल फरमाए मैंने आपको 4 शेर सुनाने हैं लेकिन मेरी एक आदत रही है मुझसे आवाम जितनी भी दूर हो मैं चाहता हूँ वो मेरे साथ शामिल रहे अपनी तवज्जो मेरा ये मिजाज नहीं है मैं आपसे कहूँ चीखें
हाथ उठाएं, ये सब मेरा मिजाज नहीं। लेकिन अगर आप तवज्जो से सुनकर जवाब देंगे तो ये मेरा मिजाज भी है और ये मेरी अकीदतों का हक भी अदा होगा। अवामी महफिल के मैंने कहा जिस तरह जो तकाजे हैं, मैं नहीं कहता कि तुम ऐसा करो वैसा करो, मैं नहीं कहता कि तुम ऐसा करो वैसा करो, उनकी सीरत आईना है आईना देखा करो। और बात तो जब है कि ऐसा राबता पैदा करो, बात तो जब है कि ऐसा राबता पैदा करो, अरे वो तुम्हें देखा करें और तुम उन्हें देखा करो। बात तो जब है कि ऐसा राबता पैदा करो और गुंबदे खजरा का साया दौलत दुनिया ओ दी, गुंबदे खजरा का साया। ये जो लोग इधर उधर देख रहे हैं ये मैं उनको शेर सुना रहा हूँ। गुंबदे खजरा का साया दौलत दुनिया ओ दी, हर तरफ क्या देखना बस उस तरफ देखा करो, और देखने वाले की आंखों में बसी है जन्नतें। ये देखो ऐसे बुजुर्गों के चेहरे, ये देखो आमिर फैयाजी साहब, महमूद हसन अशरफी, ये बैठे हैं जिया भाई। देखने वाले की आंखों में बसी है जन्नतें, अरे जिसने देखा है मदीना तुम उसे देखा करो, जिसने देखा है मदीना तुम उसे देखा करो। भाई मोहम्मद अरशद कुरैशी तशरीफ लाए और नजराना नात पेश करने की सादत हासिल करें। इल्तिमास यह है कि मुख्तसर हाजिरी पेश करें ताकि बहुत सारे सनखा हैं, सबने अपनी अकीदत पेश करी है। अरशद कुरैशी एक नारा गूंजदार, नारा रिसालत। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله آخری وقت ہے کیا رونق دنیا دیکھوں آخری کیا رونق دنیا دیکھوں اب تو بس ایک ہی دنیا ہے اب تو بس ایک ہی دنیا ہے کہ میں دینہ اب تو بس کہیں دھن ہے اس نے بھی مدینہ دیکھ لیا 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 سرکار کبھی تو میں بھی کہوں سرکار کبھی تو میں بھی کہوں میں نے بھی مدینہ دیکھ لیا اب تو بس کہ دھن ہے ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں ہوگا وہی ٹھکانا ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں گو پاس کچھ نہیں ہے لیکن یہ دیکھ لے گا ایک دن مجھے زمانا ایک دن مجھے زمانا سرکار کی گلی میں ہے لب پر نبی کی نعتیں دل میں نبی کی یادیں جانا تو ایسے جانا جانا تو ایسے جانا سرکار کی گلی میں سمجھیں
देंगे हमें नियाजी, उनकी करम नवाजी। जिस दिन हुए रवाना, जिस दिन हुए रवाना सरकार की गली में, अब तो बस के दोने हैं हम सब की, अब तो बस के दोने हैं के मदीना देखो, अब तो बस के दोने हैं के मदीना देखो। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में, बुलाएंगे करम की जब नजर होगी, मदीने हम भी जाएंगे। अगर जाना मदीने में हुआ हम गम के मारों का, मकीने गुलबदे खजरा को हाल दे सुनाएंगे। बुला लो या रसूल अल्लाह, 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 बुला लो हमें गरीबों को, बुला लो या रसूल अल्लाह। पाए शबीरो शबर फातिमा हैदर मदीने में, अब तो बस के दोने हैं के मदीना देखो। जिंदगी ये नहीं है किसी के लिए, जिंदगी है नबी के, नबी के लिए। ना समझ मरते हैं जिंदगी के लिए, जीना मरना है सब कुछ नबी के लिए। अर्तफी हिम के दा मन में मोन के भी है, हम रहे अशरते दाई में के लिए। मसल के आला अज़रत पे कायम रहो, मसल के आला अज़रत पे कायम रहो। जिंदगी दी गई है ऐसी के लिए, दागे इश्क़ नबी ले चलो कब्र में, दागे इश्क़ नबी ले चलो कब्र में। है चरा वेला हद रोशनी के लिए, मसल के आला अज़रत सलामत रहे। एक पै है जान दिए ने नबी के लिए, अख्तरे कादरे खुल्द में चल दिए। खुल्द वा है हर एक कादरे के लिए, अब तो बस के दोने हैं, अब तो बस के दोने हैं के मदीना देखूं। कमाल तो होता रहा जब तक महमूद भाई झूमते रहे माशाल्लाह। मुझे एक वो मुनक़ता किया मोहसिन नकवी ने अपनी शायरी, तो वो मक्ता लिखा, अच्छा मेरे आलम को ए बहजाद अहले इल्म समझेंगे। मोहसिन नकवी ने कलाम का मक्ता लिखा है भाई, मेरे आलम को ए बहजाद अहले इल्म समझेंगे। वो मैं सामने रखकर
मोहसिन तेरे जज्बात यहाँ कौन सुनेगा, मोहसिन तेरे जज्बात यहाँ कौन सुनेगा। बेरब्त ख्यालात को दीवान में रख दे, बेरब्त ख्यालात को दीवान में रख दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ एक बार फिर जनाब काशिफ नजमी चिश्ती, नौमान नजमी साहब, आरिफ आराई साहब, मंसूर कुरैशी साहब, जिशान कुरैशी साहब और मेरे बड़े अजीज भाई, ये कहीं गुम हो गए थे किसी भीड़ में लेकिन एक बार फिर मिल गए। जनाब जिया नजम साहब, अल्लाह ताला इनको भी सलामत रखे, और पूरी कमेटी, आप लोग जो जो आपके दस्तों बाजू बना, जो जो शख्स जिसने दामे दरमे कदमे सुखने हिस्सा लिया और कराची की इस महफिल को फकीदुल मिसाल महफिल बनवाया, और फिर आज अब्दुर्रऊफ साहब, आमिर फैयाजी साहब, जिन्होंने इस महफिल को बराए रास्त दुनिया तक को पहुंचाया, दिखाया और अपना था, और फिर मेरे बहुत ही अजीज बल्कि हमारे सबके आमिर भाई के, हम सबके महमूद भाई के, हम सबके बड़े भाइयों की तरह, और हमेशा शफकत फरमाते हैं हमारे बुजुर्ग, हमारे अजीज तरीन, वो एक आशिक रसूल, वो एक खादिम रसूल, जनाब भाई मोहतरम सुहेल शम साहब, जिन्होंने इस महफिल में हमारे साथ खुसूसी तआवुन किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत सुहेल शम साहब को भी सलामत रखे, बाकरामत रखे, और माशाल्लाह बुजुर्गों के हाथ भी उठे हुए हैं और उनकी सदाए आमीन भी आ रही है। या अल्लाह मैं दुआ करता हूँ जितने महफिल में आए हैं कोई भी आज खाली झोली लेकर वापस ना लौटे, और सरपरस्ते आला कह रहे हैं इस पर आमीन, फरिश्तों की आमीन हमारे साथ है। मैं आप में से ऐसे शख्स का मुतलाशी हूँ, शायद सभी ऐसे हों, जो इस वक्त मौला अली का जिक्र सुनना चाहता है। कौन कौन ऐसा है? चिश्तियों के तो तार छिड़ जाते हैं मौला अली का, क्योंकि उनके यहाँ तो महफिलों का आगाज ही कौल से होता है, सिमा में कौल के बगैर। और फिर फारूकी यहाँ पर बैठे हुए हैं, फरीदी बैठे हुए हैं, उनके यहाँ जब महफिल सिमा होती है तो पहले कौल होता है, पहले मौला अली का नाम लिया जाता है। वो जो अमीर खुसरो ने कहा था, खुसरो निजामुद्दीन के दर पे गाए कौल कल बाना रे, आज उसी से हम आगाज कर रहे हैं। नजरों में न फल फूल न सोने की डली है। मैं मान ही नहीं सकता कि ये मिसरा मेरा पूरा हो शेर और आपकी सुबहान अल्लाह की आवाज ना आए, मैं यकीन ही नहीं कर सकता। ये ऐसा शेर है और अली वालों की तो आवाजें दुनिया सुनती है। नजरों में ना फल फूल ना सोने की डली है, एक दिल मेरे सीने में है उस दिल में अली है, दिल मेरे सीने में है उस दिल में अली है, और जिसको कहो मैं मान लूं लेकिन ये बता दो क्या जात वो आगोश पयंबर में पली है, और शर्मा गया सूरज मेरे चेहरे की जिया से, मट्टी दरे हैदर की जो माथे पे मली है, मट्टी दरे हैदर की जो माथे पे मली है। नजरों में न फल फूल न सोने की डली है, एक दिल मेरे सीने में है उस दिल में अली है। बहुत बड़ा शेर सरपरस्ते आला को सुनाऊं, महफिल को सुनाऊं, और शेर व अदब मेरा शोभा है। और मैंने आपसे कहा ना, ना मैं नकीब नुमा खतीब हूं, ना मैं खतीब नुमा नकीब हूं, मैं एक सादा सा नकीब हूं, दरे मुस्तफा मेरी सल्तनत उसी सल्तनत का फकीर हूं। यकीन करें ये इस कदर कौन मोहब्बत का सिला देता है, उसका बंदा हूँ जो बंदे को खुदा देता है। कसरो एवां से गुजर जाता है चुपचाप नदीम, दर मोहम्मद का जब आए तो सदा देता है, दर मोहम्मद का जब आए तो सदा देता है। उसी बात को पेशे नजर रखते हुए, और माशाल्लाह मेरे हम मनसब नकीब महफिल क्यू टीवी के एंकर जनाब रईस अहमद साहब भी इस महफिल का हिस्सा बने, और नौकरी है हुजूर की बारगाह में, बस हुजूर कबूल फरमा लें। मैंने मौला अली की बात की थी, बस यही फारसी जबान में मौला अली का गुलाम होने की सनद जो लाल शहबाज कलंदर की बारगाह से मिली है, दरियम कलंदरम मस्तम बंदाए मुर्तजा अली हस्तम चू अली शेख बर जबरदस्त मन गुलामे अली जबरदस्तम, दरे खैबर उठाया जोर आवर ऐसे होते हैं बहादुर सब शिकन सर रारो सफदर ऐसे होते हैं, अली ने सो के बतलाया रसूल अल्लाह के बिस्तर पर कि देखो जानशीन आने पयंबर ऐसे होते हैं। नारे हैदरी बारगाह रिसालत में नजराना अकीदत आलमी सरज आफ्ता सना खान अलहाज महमूद उल हसन अशरफी, नारे हैदरी।
اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آله وصحبه سیدنا مولانا محمد كما تحب وترضى بن صلی علیہ حاضرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ پانچواں عظیم الشان محفل میلاد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم فیض نجم میلاد کمیٹی نے آج سجایا ہے اور یقین مانے یہ دیکھ کر میرا دل بہت خوش ہوا بڑا خوبصورت اہتمام کیا گیا ہے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت جس طرح سے انہوں نے اس محفل کو سجایا ہے اللہ تعالیٰ ہر گھڑی ہماری سجا دے آئیے تمام احباب مل کر سرکار مدینہ احمد مشتبہ خاتم الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور محبت کے ساتھ ہدایت درود پیش کرتے ہیں سیدہ پاک سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو سلام کرتے ہوئے سرکار کی بارگاہ میں عرض پیش کر رہا ہوں کبھی زخم دل کا سجا لیا کبھی کوئی اشک بہا لیا کبھی زخم دل کا سجا لیا کبھی کوئی اشک بہا لیا یہی حال لیا یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے نصیب کی بات ہے صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جاڑیاں تمنا تھی ہوا اظہار پر فیض و کرم ایسا نگاہ منتظر کو گنبد خضرا نظر آیا سحر کا وقت تھا معصوم کلیاں مسکراتی تھیں ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھیں ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے کہ اتنے میں صدا آئی یہ عبداللہ گھر سے مبارک ہو مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد
سيد الكونين وساق علي محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم فو محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے اے شاہ تیرے رخ کی قسم آفاق ہا گردیدم مہرے بتاور زیدم بسیار خوبا دیدم لیکن تو چیزے دیگری نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے آقا پری پیکر ہاں حسی پیکر ہو پری پیکر نگار سر وقت لالا رخ سارے سراپا فتح دل بود شب جائے کہ من بودم تو چشمے نر کسی نشرا کہ مازا غلب سر خانن دو زلف امبری نشرا کہ واللیلی اذا یغشا حسین و مہجبین و نازنی یوں تو بہت سے ہیں مگر کوئی میرے سرکار جیسا ہو نہیں سکتا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی ہے مکھ چند بدر شاہ شانی بتھ چمکے لاٹ نورانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور اکھیں مد بھریا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھ مہر علی کتھ تیری سنا گستاخ اکھیں کتھ جا نہ کوئی آپ جیسا تھا نہ کوئی آپ جیسا ہے کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا ہے زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا صدا تحیت درود کے گجرے اپنے محبوب پر جو ہے تیری تخلیق بہتری اسی محبوب سے اسی محبوب سے وابستہ امید شفاعت ہے کہ ہر ہمت شکن مشکل میں جس نے دستگیری کی ہو الحبیب الذی ترجا شفاعتہ لکل حول من الاحوال مقتحیم مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک
الخلق كلهم لي خمسة أطفي بها حر الوباء الحاتمة المصطفى والمرتضى وابناهما والفاتمة وو پانچ ہیں جن سے کروں میں ہر وبا کا خاتمہ المصطفیٰ المرتضیٰ حسنین و بی بی فاطمہ میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالہ نور کا نور دل دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا تاج والے دیکھ کر تیرا امام نور کا سر جھکاتے ہیں الہی بول بالا نور کا نور و بنتے نور و زوجے نور و میں نور و نور نور مطلق کی کنیز اللہ ہر لہنا نور کا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور مل کر تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گھرانہ نور کا محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن پانی کے تر رہتے ہیں مرجھایا نہیں کرتے سبا پر شکوائے رنج و علم لایا نہیں کرتے نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے یہ دربار رسالت ہے یہاں اپنوں کا کیا کہنا یہاں سے ہاتھ خالی غیر بھی جایا نہیں کرتے مولایا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم پیر صاحب جب تشریف لائے تو آتے ہی سیدنا فاروق اعظم کا ذکر کیا آپ نے اور فاروق اعظم کا ذکر امام شیخ الدین بوسیری نے قصیدہ برزہ شریف میں بھی کیا ہے تو میں خصوصیت کے ساتھ یہ ذکر کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ ان کی اولاد ہیں اور فاروق اعظم تو وہ ہیں اللہ اکبر کہ جب سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور اسلام قبول کیا تو اس کے بعد پھر تمام نماز حرم شریف میں کھل کر آپ نے حرم میں مومن و مشرق جدا کر کے دکھائے ہیں حرم میں مومن و مشرق جدا کر کے دکھائے ہیں نبی سے یوں لقب ان کو ملا فاروق اعظم کا پیش کر رہا ہوں والآل وصحبی ثم تابعین لهم اہل التقا والنقا والحلم والکرم ثم الرضا عن ابی بکر وعن عمر بیا ہو کس زباں سے مرتبہ فاروق اعظم کا سناخا ہے خدا بندے اولا فاروق اعظم کا صحابہ میں ہے افضل حضرت صدیق کا رتبہ ہے ان کے بعد اعلی مرتبہ فاروق اعظم کا وہ ان کو دیکھتے ہی راہ کترا کر نکل جاتا نہ کر سکتا تھا شیطان سامنا فاروق اعظم کا کسی کمزور پر سختی نہ کر سکتا تھا زوراور عجب قادر جہاں میں دور تھا فاروق اعظم کا سمر رضا
عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على النبي واهل البيت كلهم. اور اب چند اشعار پیش کر رہا ہوں. یہ کلام مسجد نبوی میں بیٹھ کر لکھا گیا تھا, تو میں بھی اس کلام کو بیٹھ کر پڑھوں گا اور یادیں بھی تازہ کروں گا. اور مجھے اس کلام کی کے لیے حکم کا درجہ رکھتے ہیں میرے لیے. میرے والد کے بعد میرے لیے انتہائی عزت و احترام کے لائق الحاج عبدالروف صاحب نے اس کلام کے لیے مجھے فرمایا ہے. پیش کرنے کا شرف اور سعادت حاصل کر رہا ہوں. یہ کلام بالکل کوئی شک نہیں, بہت محبت فرماتے ہیں. یہ کلام خاص مسجد نبوی شریف میں لکھا گیا. آپ ذرا تصور میں جانے کی کوشش کریں, جو جا چکے ہیں اپنے دوبارہ سے جائیں تصور میں, جو نہیں گئے وہ تصور میں جانے کی کوشش کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں وہاں کی بادب حاضری نصیب فرمائے. اللہ بادب حاضری نصیب فرمائے. دعا کریں. خوشبوئے پیہم آتی ہے, بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں, خوشبوئیں پہم آتی ہے, بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں, یوں سانسیں مہکی مہکی ہے, یوں سانسیں مہکی مہکی ہے, بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں, محسوس ہوا ہے یوں مجھ کو کہ شہر نور میں بیٹھا ہوں, محسوس ہوا ہے یوں مجھ کو کہ شہر نور میں بیٹھا ہوں, کیا نور کی کرنیں اتری, زاں کی بہاریں آئی ہے, بخشش کا مژدہ لائی ہے, رمضان کی بہاریں آئی ہے, بخشش کا مژدہ لائی ہے, رحمت کی کھٹائیں برسی, خان سجے سحری کی رونق کیا کہنا, افطار میں دسترخوان سجے سحری کی رونق کیا کہنا, جنت کی ہوائیں چلتی. ایک منظر تو یہ ہے مسجد نبوی کا, ایک منظر 14 سال پہلے کا منظر مسجد نبوی کا. کیا منظر ہے؟ ایک سمت علی, کہہ دے سبحان اللہ, ایک سمت علی, ایک سمت عمر, صدیق ادھر عثمان ادھر, ان جگمگ جگمگ تاروں میں, ان جگمگ جگمگ تاروں میں مہتاب کا عالم کیا ہوگا, ان جگمگ جگمگ تاروں میں
महताब का आलम क्या होगा, चाहे तो इशारे से अपने काया ही पलट दे दुनिया की, चाहे तो इशारे से अपने काया ही पलट दे दुनिया की। ये शान है उनके गुलामों की, ये शान है उनके गुलामों की, सरदार का आलम क्या होगा। है नाम में उनके इतना असर, जी उठते हैं मुर्दे भी सुनकर, वो हाल अगर खुद ही पूछे, वो हाल अगर खुद ही पूछे, बीमार का आलम क्या होगा। आखिरी शेर अपनी हाजिरी का, तैबा से हवा जब आती है बेकल को सुकून मिल जाता है, तैबा से हवा जब आती है बेकल को सुकून मिल जाता है, इस पार की जब ये हालत है उस पार का आलम क्या होगा। जब हुस्न था उनका जलवानुमा अनवार का आलम क्या होगा, दीवानी है दुनिया बिन देखे, हर कोई फिदा है बिन देखे, दीदार का आलम क्या होगा। ताइफ के बाजार में हुजूर पर संग जनी होती है, संग बारी होती है, पथराव होता है, और हुजूर क्या देते हैं बदले में? दुआ। क्या देते हैं? दुआ। आप सुभान अल्लाह कहें, आवाज, मुझे आपकी आवाज सुननी है। हुजूर बदले में देते हैं दुआ। अल्लाहु अकबर। तो शायर ने अपना दामन मुराद बिछाया और कहा, हुजूर आप तो संग जनी पर भी दुआ देते हैं, आप तो बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सब मिलकर बोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो संग जनी पर भी दुआ देते हैं, नात लिख लाया हूं देखे मुझे क्या देते हैं, नात लिख लाया हूं देखे मुझे क्या देते हैं। आखिरी निजामत और आखिरी हाजिरी में मैं एक बार फिर आज अब्दुर्रऊफ साहब, मोहम्मद आमिर फैयाजी साहब और सुहेल शम साहब और पूरी ये जो एंटायर टीम है, पूरी मुकम्मल इंतजामिया जो है, इन सभी को, इन सब चिश्तियों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। शहर कराची की एक फकीदुल मिसाल महफिल मैं देख रहा हूँ, अल्लाह ताला कबूल फरमाए। और मेरी आखिरी हाजिरी हमेशा नहायत इसकी हुसैन इब्तदा है इस्माइल, मेरी हमेशा आखिरी हाजिरी इमाम हुसैन पर ही होती है। अल्लाह करे हमारा खात्मा भी इमाम हुसैन के रफीकों में हो, उनके चाहने वालों में। वो जो बंद, दो बंद है जो मैं बचपन से पढ़ रहा हूँ, आज एक बार फिर इस मजमे की नजर कर रहा हूँ और देखना है कि आपको कितने पसंद आए, कि ये जिक्र मेरी बका की असास रहता है, ये जिक्र मेरी बका की असास रहता है, इमाम हुसैन से मोहब्बत करने वाला इसमें मेरे साथ शामिल हो जाए, ये जिक्र मेरी बका की असास रहता है, अजीब जिक्र है नौकर शनास रहता है, हजार मौत से टकरा के भी मैं जिंदा हूँ, मेरा हुसैन मेरे आसपास रहता है। मिलकर कहें ना सुभान अल्लाह, मेरा हुसैन मेरे आसपास रहता है, और यजीद नक्शाए
جورو جفا بناتا ہے، یزید نقشہ جورو جفا بناتا ہے، حسین اس میں خط کربلا بناتا ہے، یزید آج بھی بنتے ہیں لوگ کوشش سے، حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے، حسین خود نہیں بنتا خدا بناتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، بارگاہ رسالت مآب میں نذرانہ عشق و محبت۔ اب آپ اس محبت سے آئے ہیں اور پیر صاحب نے اس محبت اور شفقت کا مظاہرہ کیا ہے، تو میں یہ جتنے چشتی بیٹھے ہیں ان سب کو مخاطب کر کے اور بھائی رئیس احمد صاحب کے کبھی شکریہ ادا کرتا ہوں۔ منور رانا صاحب کا ایک انداز ہے شعر کہنے کا، آپ آشنا ہیں۔ منور صاحب کہتے ہیں، گڑ گڑائے نہیں ہاں ہم دو سنا سے مانگی، بھیک بھی ہم نے جو مانگی تو خدا سے مانگی، ہاتھ باندھے رہے پلکوں کو جھکائے رکھا، داد بھی ہم نے جو مانگی تو حیا سے مانگی، داد بھی ہم نے جو مانگی۔ میں نے امام حسین کا نام لیا ہے نا، تو ایک غیر مسلم امام حسین سے محبت کا دعویٰ کرنے لگا، ایک مسلمان مولوی نے پکڑ لیا۔ اس نے کہا، تو اور حسین تیرا تو دھرم ہی کچھ اور ہے، تو امام حسین سے محبت کا دعویٰ کرتا ہے، کچھ جانتا ہے حسین کے بارے میں؟ کچھ جانتا ہے حسین کیا ہے کون ہے؟ اس غیر مسلم ہندو شاعر نے لکھا، سماعت کریں، حسین درد کو دل کو دعا کو کہتے ہیں، حسین اصل میں دین خدا کو کہتے ہیں، حسین حوصلہ انقلاب دیتا ہے، حسین شمع نہیں آفتاب دیتا ہے، حسین لشکر باطل کا غم نہیں کرتا، حسین عزم ہے ماتھے کو غم نہیں کرتا، حسین سلسلہ ہے جاویدان حیدر کا، حسین نقطہ معراج ہے امامت کا، حسین دین پیمبر کی ذوق کو کہتے ہیں، حسین سینہ حیدر کی لو کو کہتے ہیں، حسین عزم کو جب تابناک کرتا ہے، جلا کے خرمن باطل کو خاک کرتا ہے، حسین دین پیمبر کی ذوق کو کہتے ہیں، حسین سینہ حیدر کی لو کو کہتے ہیں، حسین دین کبریا کی بھی علامت ہے، حسین ہی کو بھلا دے یہ کیا قیامت ہے، حسین ہی کو بھلا دے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بارگاہ رسالت میں نذرانہ عشق و محبت۔ عالمی شہرت یافتہ نوجوان ثنا خان، قاری محمد محسن پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ قاری محمد محسن، ایک نعرہ ذرا پوری آواز سے سنا دینا۔ نعرہ رسالت، نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاه والسلام عليك يا رسول الله، الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاه والسلام عليك يا نبي الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله۔ معزز حاضرین محفل، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ درود پاک کا نذرانہ میرے ساتھ مل کر حضور کے بارگاہ میں بلند آواز سے پیش کر لیجئے، اور اتنا ماشاءاللہ مجمع ہے، اور جب یہ پورا مجمع مل کر حضور کے بارگاہ میں درود پاک پڑے گا تو کیا سما بنے گا۔ الحمدللہ، میں چاہتا ہوں کہ کوئی بھی خاموش نہ رہے، دائیں بائیں جو کھڑے ہیں، سامنے بیٹھے ہیں، سب مل کر میرے ساتھ حضور کے بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ باواز بلند پیش کریں۔ پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، مل کر بلند آواز سے، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، اس قدر کون محبت کا صلہ دیتا ہے، کہتے جو کہہ رہے ہیں آپ، سبحان اللہ، اس قدر کون محبت کا صلہ دیتا ہے، اس کا بندہ ہوں جو بندے کو خدا دیتا ہے۔ پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا
رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آغاز میں جو میں کلام پیش کر رہا ہوں اس کا پہلا لفظ ہی ہم سب کا ایمان ہے, ہم سب کا عقیدہ ہے. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نبی بعدی, میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. تو یہ ہم سب کا ایمان ہے, عقیدہ ہے, اور میں کہوں گا کہ سب شامل ہوں, پوری ایمانی قوت کے ساتھ میرے ساتھ شامل ہوں. میں رکوں گا یہاں پہ, پانچ مرتبہ میں اس لفظ کو کہوں گا, میرے ساتھ شامل ہوں اور بلند آواز سے, اے ختم رسل, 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 مکی مدنی, ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کوئی نہیں, ختم رسل, اے ختم رسل, اے ختم رسل, اے ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, اے نور مجسم تیرے سوا, اے نور مجسم تیرے سوا, محبوب خدا کا کوئی نہیں, کوئی نہیں, اے ختم رسل, ختم رسل, اے ختم رسل, سبحان اللہ. صاف تو سب نے پائے ہیں, صاف تو سب نے پائے ہیں, پر حسن سراپا کوئی نہیں, پر حسن سراپا کوئی نہیں, آدم سے جناب عیسیٰ تک, آدم سے جناب عیسیٰ تک, سرکار کے جیسا کوئی نہیں, کوئی نہیں, آدم سے جناب عیسیٰ تک, سرکار کے جیسا کوئی نہیں, کوئی نہیں, ختم رسل. میں چاہتا ہوں آپ کی آواز آئے مل کر, اے ختم رسل, ختم رسل, اے ختم رسل, اے ختم رسل, یہ شان تمہاری ہے آقا, یہ شان تمہاری ہے آقا, تم عرش بری پر پہنچے گو, تم عرش بری پر پہنچے ہو, ذیشان نبی ہے سب, لیکن ذیشان نبی ہے سب, لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں, کوئی نہیں, ختم رسل مکی مدنی, کونین میں تم سا کوئی نہیں, کوئی نہیں, ختم رسل, ختم رسل, خیرات محمد سے پاک, خیرات محمد سے پا کر, کس ناز سے کہتے ہیں منگتے, کس ناز سے کہتے ہیں منگتے, دکھیوں پہ کرم کرنے والا, دکھیوں پہ کرم کرنے والا, سرکار سے اچھا کوئی نہیں, کوئی نہیں, ختم
ختم رسول ہے ختم رسول ہے ختم رسول نہ کلیم کا تصور نہ خیال طور سینا نہ کلیم کا تصور نہ خیال طور سینا میری آرزو محمد میرے جوست جو مدینہ میری آرزو محمد میرے جوست جو مدینہ میری آرزو محمد میرے جوست جو مدینہ میری آرزو محمد سب کی آرزو محمد ہے سب کی جستجو مدینہ ہے میں چاہتا ہوں شامل ہو جائے میرے ساتھ مل کر میری آرزو محمد میرے جستجو مدینہ سوائے اس کے میرے دل میں کوئی آرزو نہیں ہے مجھے موت بھی جو آئے مجھے موت بھی جو آئے تو ہو سامنے مدینہ مجھے موت بھی جو آئے تو ہو سامنے مدینہ میری آرزو محمد میرے جستجو مدینہ دو کلاموں کی اور مجھے فرمائش مختصر پیش کرتا ہوں تیری خوشبو میری چادر سب مل کر کہے سبحان اللہ بھائی اتنا بڑا مجمع ہے جب سبحان اللہ جب مل کر کہیں گے تو کہاں آواز ہوگی یہ آپ بھی جانتے ہو میں بھی جانتا ہوں سب مل کر کہیں ذرا سبحان اللہ لک ذکر ورفعنا بھائی کہیں تو بلا نواز ہے کہیں تو سمندر میں ہوں قطرہ
तू समंदर। अगला जुमला मुझे देखना किस तक पहुंचता है। मैं हूं कतरा तू समंदर, मेरी दुनिया तेरे अंदर। अल्लाह पाक आपके नामाए आमाल में 90 नेकियों का इजाफा फरमा रहा है, इसलिए कि कुरान पाक में आया है सुभान अल्लाह, यानी कुरान पाक का एक हर्फ पढ़े तो आपको 10 नेकियां मिलती हैं। ये भी कुरान पाक की एक आयत है। मैं चाहता हूँ शामिल हो जाए, बुलंद आवाज से मेरे साथ मिलकर पढ़े। वरफाना लक ज़िक्र, वरफाना लक ज़िक्र, वरफाना। और आखिर में हमारे नजम भाई ने कलाम के लिए मुझे फरमाइश की, बस मुख्तसर दो तीन शेर पेश करके मैं अपनी जगह लूंगा। एक मरतबा दुरूद पाक मुझे अपनी जरा आवाज सुना दें, इतनी सारी जो यहाँ पे आवाम मौजूद है, जरा मिलकर सब दुरूद पाक पढ़े तो क्या ही समा बंधेगा, मिलकर पढ़े। सल्लल्लाहु अलैहि وسلم عليك يا حبيب الله يا نبي نسخة تسخير کو میں جان گیا یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا یا نبی نسخہ تسخیر کو میں جان گیا جان گیا उसको सब मान गए आपको जो मान गया उसको सब मान गए आपको जो मान गया उसको सब मान गए आपको जो मान गया इश्क सरकार दो आलम के सिवा कुछ भी नहीं इश्क सरकार दो आलम के सिवा कुछ भी नहीं इश्क सरकार दो आलम के सिवा कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं जिंदगी तेरी हकीकत को मैं पहचान गया जिंदगी तेरी हकीकत को मैं पहचान गया जिंदगी तेरी हकीकत को मैं पहचान गया हर बुलंदी मुझे पस्ती की तरह आई नजर हर बुलंदी मुझे पस्ती की तरह आई नजर हर बुलंदी मुझे पस्ती की तरह आई नजर जब मेरा गुंबद खजरा की तरफ ध्यान गया जब मेरा गुंबद खजरा की तरफ ध्यान गया जब मेरा गुंबद खजरा की तरफ ध्यान गया गैब का जानने वाला उन्हें जब मैंने कहा गैब का जानने वाला उन्हें जब मैंने कहा गैब का जानने वाला जब मैंने कहा
मैंने कहा बात ईमान की थी, बात ईमान की थी वो क्यों बुरा मान गया, बात ईमान की थी वो क्यों बुरा मान गया। जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, मुलाकात उनसे कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया, कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया, कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया। माशाल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम।